TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कैनेडियन सूबे ओंटारियो की हुकूमत ने ग्रोसरी स्टोर्स, फार्मेसीज और दीगर तरतीबात पर मुफ्त कोविड-19 रैपिड एंटीजन टेस्ट किट तकसीम करने का फैसला किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो की हुकूमत ने ग्रोसरी स्टोर्स, फार्मेसीज और दीगर तरतीबात पर मुफ्त कोविड-19 रैपिड एंटीजन टेस्ट किट तकसीम करने का फैसला किया है। हुक्काम का कहना है कि हर घर के लिए 5 टेस्टों के एक बॉक्स की हद होगी, ताहम कुछ स्टोर्स पर यह हद मुख्तलिफ हो सकती है। सूबाई हुक्काम ने छुट्टियों से कबल दिसंबर में मॉल्स और शराब की दुकानों पर मुफ्त रैपिड एंटीजन टेस्ट किट्स फराहम की। हुक्काम का कहना है कि ओंटारियो ने बराह रास्त ज्यादा तेज रफ्तार टेस्ट हासिल किए हैं और वो हर हफ्ते 5.5 मिलियन तक टेस्ट किट्स तकसीम करेंगे। ये खबर सूबे की जानिब से गोल्ड स्टैंडर्ड PCR टेस्ट तक रसाई महदूद करने के चंद हफ्तों बाद सामने आई है, क्योंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट ने बहुत सा नुकसान कर दिया है। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने कनाडा में जारी मुजाहिरों के अमरीकी मईशत पर पड़ने वाले असरात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इससे सप्लाई चेन और ऑटो इंडस्ट्री को खतरा लाहिक है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा के प्रीमियर जैसन कैनी ने कोविड-19 वैक्सीन पासपोर्ट खत्म करने का ऐलान कर दिया। उनका कहना था कि अगर अस्पतालों में सूरत हाल बेहतर होती रही तो 1 मार्च को सेहत आमा की तकरीबन तमाम पाबंदियां खत्म कर दी जाएंगी। कैनी ने कहा कि वैक्सीन ने बहुत फर्क डाला है, उसने बहुत सी जानें बचाई हैं। कैनी ने कहा कि वो मेयर से बात करना चाहेंगे जो इस हालात के इक़दामात करने पर गौर कर रहे हैं। ओंटारियो में वैक्सीन मैंडेट के खिलाफ एहतजाज करने वाले ड्राइवर्स ने मुतादिद मकामात पर शहर की अहम शाहराहें बंद कर दी हैं। ओंटारियो की सूबाई पुलिस का कहना है कि जनूबी ओंटारियो में वेस्ट बाउंड हाईवे 402 का कुछ हिस्सा कोविड-19 इक़दामात के खिलाफ काफिले के मुजाहरों की वजह से बंद कर दिया गया है। पुलिस ने बताया कि नोवो रोड पर शाहरा की मगरिब की तरफ जाने वाली गलियों को फ्रीडम कॉन्वॉय के मुजाहिरीन की वजह से बंद कर दिया गया है। पुलिस ने कहा कि OPP इजहार राय की आज़ादी और पुरअमन इज्तिमा के हर शख्स के हक का एहतराम करता है। OPP हर किसी से मुमकिना तकलीफ के बावजूद सब्र और एक दूसरे का एहतराम करने को कहता है। पुलिस ने कमर्शियल ट्रैफिक को सरनिया में ब्लू वाटर ब्रिज की तरफ रीडायरेक्ट किया है और मोटरसाइकिल सवारों पर जोर दिया है कि वो विंडसर में एम्बेसडर पुल के आसपास के इलाके से गुजरेज करें, क्योंकि वहां जारी एहतजाज कनाडा जाने वाली गाड़ियों को विंडसर, ओंटारियो और डिट्रॉइट के दरमियान एम्बेसडर पुल अबूर करने से तीसरे रोज भी रोक रहा है। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी जेन साकी ने कहा है कि अमरीकी हुक्काम कनाडा की सरहदों पर तैनात पुलिस से राब्ते में है। जेन साकी ने मुजाहिरों के अमरीकी मईशत पर पड़ने वाले असरात पर भी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इससे सप्लाई चेन और ऑटो इंडस्ट्री को खतरा लाहक है। ख्याल रहे कि अमेरिका और कनाडा के दरमियान एम्बेसडर पुल एक अहम तिजारती गुजरगाह है, जहां से रोजाना की बुनियाद पर 40,000 से ज्यादा पैदल चलने वालों, सयाहों और 32 करोड़ 30 लाख मिलियन डॉलर की मालियत की अशिया लेकर जाने वाले ट्रकों का गुजर होता है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा। मरीजों की मजमूई तादाद 31,48,878 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 34,969 हो गईं। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 31,48,878 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 34,969 हो गईं। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। सूबे में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 10 लाख से तजावुज कर गई। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 10,58,241 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 11,878 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 8,85,696 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 13,551 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस महलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में 5,09,718 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 3,686 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद 3,35,042 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 2,707 है।
بھارتی سپریم کورٹ مسلمان طالبات کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی۔ حجاب پر پابندی کے خلاف کیس سننے سے انکار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے نائب ترجمان انعام اللہ سمنگانی کا کہنا ہے کہ بھارتی طالبہ نے ثابت کر دیا کہ حجاب عربی یا ایرانی ثقافت نہیں بلکہ اسلامی اقدار ہے۔ طالبان حکومت کے نائب ترجمان انعام اللہ سمنگانی نے حجاب کے معاملے پر ہندو انتہا پسندوں کو منہ توڑ جواب دینے والی مسلمان لڑکی مسکان خان کے بارے میں ٹویٹ میں کہا کہ بھارت میں حجاب کے لیے مسلمان لڑکیوں کی جدوجہد نے واضح کر دیا کہ یہ عربی، ایرانی، مصری یا پاکستانی ثقافت نہیں بلکہ اسلامی اقدار ہے۔ طالبان کے نائب ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ دنیا بھر میں خاص طور پر سیکولر ممالک میں مسلمان خواتین حجاب کا مختلف انداز میں دفاع کر رہی ہیں۔ نائب ترجمان طالبان حکومت نے مسکان خان کی تصویر بھی شیئر کرائی اور ہیش ٹیگ مسکان بھی استعمال کیا۔ بھارتی سپریم کورٹ مسلمان طالبات کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی۔ حجاب پر پابندی کے خلاف کیس سننے سے انکار کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق مسلمان طالبات نے بھارت میں حجاب پر پابندی کے خلاف سپریم کورٹ میں کیس دائر کیا، تاہم سپریم کورٹ نے ملک بھر میں مسلمانوں کے مذہبی تشخص کو درپیش خطرات جیسے اہم معاملے میں مداخلت سے انکار کر دیا اور ریمارکس دیے کہ کرناٹک ہائی کورٹ کیس کی سماعت کرے۔ واضح رہے کہ بھارت میں حجاب پہننے پر پابندی کے خلاف ملک گیر مظاہرے دیکھنے میں آ رہے ہیں۔ مسلمان طالبات کا مطالبہ ہے کہ مذہبی اقدار پر عمل درآمد ان کا بنیادی اور آئینی حق ہے جو ان سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ بھارتی اداکار حتیٰ کہ انصاف پسند ہندو خواتین مسلمان طالبات کے حجاب کے حق پر ان کی بھرپور حمایت کر رہی ہیں۔ امریکی اخبار میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ بدنام زمانہ پرائیویٹ ملٹری کمپنی بلیک واٹر نے ڈونلڈ ٹرمپ کی ان کے مخالفین سے متعلق اہم خدمات انجام دیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ بدنام زمانہ پرائیویٹ ملٹری کمپنی بلیک واٹر نے ڈونلڈ ٹرمپ کی ان کے مخالفین سے متعلق اہم خدمات انجام دی۔ نامور امریکی روزنامے کی رپورٹ میں یہ انکشاف سامنے آیا ہے کہ بلیک واٹر کے بانی ایرک پرنس نے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مخالفین کے خلاف معلومات جمع کرنے کے آپریشن کے لیے فنڈز جمع کیے۔ رپورٹ کے مطابق ایرک پرنس ٹرمپ انتظامیہ کا غیر رسمی مشیر تھا اور اس آپریشن میں اس کا کردار اس بات کا مزید ثبوت ہے کہ وہ امریکہ میں داخلی سطح پر بھی سیاسی جاسوسی میں ملوث رہا۔ سابق برطانوی جاسوس رچرڈ سیڈن کے 2018 کے اس سیاسی انٹیلیجنس آپریشن کا مقصد امریکہ کے ترقی پسند گروپوں، ڈیموکریٹک پارٹی کی انتخابی مہمات اور ڈونلڈ ٹرمپ کے دیگر مخالفین کی جاسوسی کے لیے خفیہ ایجنٹس کا استعمال کرنا تھا۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ اس آپریشن میں ایرک پرنس کا کردار ظاہر کرتا ہے کہ کس طرح انتہائی قدامت پسند ریپبلکنز نے جاسوسی کے ذریعے امریکہ کے سیاسی منظرنامے کو متاثر کرنے کی کوشش کی۔ امریکی نشریاتی ادارے نے 26 اگست 2021 کے کابل ایئرپورٹ دھماکے پر پینٹاگون کی بریفنگ کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکی نشریاتی ادارے نے 26 اگست 2021 کے کابل ایئرپورٹ دھماکے پر پینٹاگون کی بریفنگ کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ پینٹاگون نے کہا تھا کہ تمام 180 افراد دھماکے میں مارے گئے۔ CNN کی انویسٹیگیٹو رپورٹ کے مطابق متعدد افراد گولیاں لگنے سے مرے۔ پینٹاگون نے کہا تھا کہ امریکی میرینز کی فائرنگ سے کسی کو نقصان نہیں پہنچا۔ امریکی نشریاتی ادارے کی شائع کردہ رپورٹ نے پینٹاگون کے دعووں کو جھٹلا دیا ہے۔ کابل ایئرپورٹ کے باہر ہونے والے دھماکے اور فائرنگ کے بارے میں پینٹاگون نے میڈیا بریفنگ دی تھی، جس میں بتایا گیا تھا کہ تمام اموات دھماکے سے ہوئیں اور دھماکے کی ذمہ داری داعش خراسان نے قبول کی۔ مزید کہا گیا تھا کہ امریکی میرینز نے گولیاں ہوا میں چلائی تھیں جن سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ CNN کی اسپیشل رپورٹ کے مطابق اموات صرف دھماکے سے نہیں بلکہ گولیاں لگنے سے بھی ہوئیں۔ امریکی نشریاتی ادارے نے عینی شاہدین اور ڈاکٹرز کے بیانات پیش کر دیے۔ مقتولین کے میڈیکل ریکارڈز بھی حاصل کر لیے جن میں صاف لکھا ہے کہ اموات گولی لگنے سے ہوئیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 40,42,57,935 تک جا پہنچی، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 57,98,136 ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسپین کے 54 سالہ شاہ فلیپے ششم کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر قرنطینہ میں چلے گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وہ گزشتہ رات مرض کی علامات محسوس کر رہے تھے۔ دوسری جانب ویکسین کی تیسری خوراک لینے کے باوجود ڈنمارک کی 81 سالہ ملکہ مارگریٹ دوم کا کووڈ-19 ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ ادھر سلوینیا کے وزیر اعظم جانس جانسن کا کورونا ٹیسٹ بھی مثبت آ گیا۔ دریں اثنا برطانیہ کی وزیر صحت گیلین کیگان بھی کورونا کا شکار ہو گئیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 40,42,57,935 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات
57,98,136 हो गई। 32,42,22,871 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक 9,35,922 अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद 7,88,24,393 हो चुकी है। 1 अरब से ज्यादा आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से 5,06,549 हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासिरा 4,24,78,060 मरीज सामने आ चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में 62वें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात 8,927 रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद 6,66,259 तक जा पहुंची है। TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TNN TV।